नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ बिल्लाहि समीअल मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुअज़्ज़ज़ अज़ीज़ सामीन सामियात अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज हम सूरह अलम नशरा पढ़ने वाले हैं, जिसकी पिछली सूरह ज़ोहा थी। सूरह ज़ोहा के बाद ये बग़ैर किसी तमहीद के इस तरह शुरू हो गई है कि गोया पिछली सूरह में जो मज़मून अलम यजिद का यतीमन फ़आवा और इसके बाद की आयत में बयान हुआ है, ये उसकी मुकम्मल करने के लिए नाजिल हुई है। बस इतना फ़र्क नज़र आता है कि साबिक़ सूरह जो पूरी सूरह ज़ोहा थी उसमें अल्लाह ताला ने अपने जिन अल्ताफ़ और इनायात को नबी के वसल्लम के तसल्ली का ज़रिया बनाया, उसका ताल्लुक़ बेसत से, आप वसल्लम की नबूवत से, रिसालत से पहले का या बिल्कुल इब्तिदाए बेसत के दौर से है। और इस सूरह में जिन अफ़ज़ाल और एहसानात का हवाला दिया गया है वो इस दौर से ताल्लुक़ रखते हैं जबकि आपकी दावत का चर्चा मक्का से निकलकर अरब के दूसरे गोशों में भी पहुँच चुका था। जो पिछली सूरह ज़ोहा में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये बशारत दी गई कि दावत के पहलू से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुस्तकबिल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के माजी और हाल से बहुत बेहतर होगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस वक्त जिन मुश्किलात से दो चार हैं वो कानून कुदरत के मुताबिक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरबियत के लिए हैं, वो जल्द दूर हो जाएंगी। इस सूरह में इस बशारत की, इस खुशखबरी की सदाकत के चंद नुमाया शवाहिद का हवाला देकर ताकीद के साथ आप सबको इत्मीनान दिलाया है कि अल्लाह की राह में आपको जो दुश्वारी मुश्किल जो इस वक्त पेश आ रही है, इसके पहलू ब पहलू आपकी फिरोजमंदी, आपकी कामयाबी भी इसके साथ साथ है, बशर्त ये कि आप अज़्म व जज़्म के साथ इससे ओहदा बरा होने का हौसला करें। इस सूरह में जो मतलूब है वो क्या है, यानी सूरह के मतलब की तरतीब में किसी किस्म का उलझाव नहीं। इस दौर में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस ज़हनी परेशानी से दो चार रहे, इसको दूर करने के लिए अल्लाह ताला ने आपको शरह सदर की जिस नेमत से सरफराज फरमाया, पहले इसका हवाला है कि इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इत्मीनान दिलाया गया है कि जिस तरह आपने अब तक देखा है कि हर मुश्किल के बाद आसानी नमूदार हुई है, इसी तरह आइंदा भी अल्लाह ताला आपके लिए ऐसे ही आसानी के अता फरमाएगा इंशाल्लाह। आपकी दावत के मराहल तय होंगे और किसी मरहले में भी ये काम रुकने वाला नहीं है। इसके बाद तकमील दावत की मंजिल की तरफ इशारा और इस मरहला की कामरानियों के हसूल की तदबीर भी बताई गई है कि ये यानी इसके लिए क्या तदबीर इख्तियार करनी चाहिए। तो अल्लाह फरमाते हैं अलम नशरह लका सदरक, क्या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमने आपके लिए आपका सीना नहीं खोल दिया, व वज़ाना अनका विज़रक, आपसे वो बोझ उतार दिया, कौन सा, अल्लज़ी अनका ज़हरक, वो जो आपकी कमर को तोड़े जा रहा था, व रफ़अना लका ज़िक्रक, हमने आपका जिक्र बुलंद कर दिया, फ़इन्ना मअल उसरि युसरा, बेशक तंगी के साथ आसानी है, इन्ना मअल उसरि युसरा, बेशक तंगी के साथ आसानी है, फ़इज़ा फ़रग़्ता फ़ंसब, बस अब फारिग हो जाएं तो इबादत की मुशक्क़त में लग जाएं, व इला रब्बिका फ़रग़ब, और अपने रब से लौ लगा लें। अब अल्लाह फरमाते हैं क्या हमने तुम्हारे लिए तुम्हारा सीना खोल नहीं दिया। ये उस मार्फत बसीरत की तबीर है जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दीन और उसकी दावत के बाब में ख़ास अपने परवरदिगार की तरफ से अता हुई। वो एतमाद और तवक्ल जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तमाम क़ुव्वत और अज़्म का सरचश्मा था, आपके अंदर इसी से यानी पैदा फरमाया कि हमने ये ख़ास तुम्हारे लिए और तुम्हारी तईद और नुसरत के लिए क्या, ताकि कोई बड़ी से बड़ी मज़ाहमत भी तुम्हारे अज़्म व इस्तक़लाल को मुतज़लज़ल यानी आपको डगमगा ना सके। तो आगे अल्लाह फरमाते हैं व वज़ाना अनका विज़रक, ऐ पैगम्बर यानी वो तुम्हारा बोझ तो तुम से उतार दिया जो तुम्हारी कमर को तोड़े। अब क्या है, अल्लाह फरमाते हैं अलम नशरह लका सदरक व वज़ाना अनका विज़रक अल्लज़ी अनका ज़हरक, क्या हमने तुम्हारा सीना तुम्हारे लिए खोल नहीं दिया और तुम्हारा वो बोझ तुम्हारी कमर तोड़े जा रहा था, इसको तुम्हारे ऊपर से उतार नहीं दिया। यानी कि साबिक़ सूरह की तफसीर में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इन ज़हनी उलझनों और परेशानियों की तफसील यानी बयान हो चुकी है जो बेसत से पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जुस्तजूए हकीकत की राह में और इब्तिदाए बेसत के दौर में मुखालफों की मुखालफत की शिद्दत और ऐवान और अंसार की किल्लत के सबब से लाहिक हुई। साथ ही इसमें ये बशारत यानी खुशखबरी भी दी गई है कि इस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन हालात और मुश्किलात से दो चार हैं, ये वक्ती और आर्जी हैं, अल्लाह ताला इनको जल्द दूर फरमा देगा और आपकी दावत का मुस्तकबिल आपके इस माजी और हाज़िर से बहुत ज़्यादा रोशन होगा। बाद में जब वही इलाही की रोशनी ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल के खलजान दूर कर दिए और हकीकत रोशन होकर सामने आ गई, तो अल्लाह ताला ने आपकी तालीम और मज़ीद हौसला अफजाई के लिए अपनी वो सुन्नत भी निहायत वाज़ेह अल्फाज में बयान फरमा दी जो उसने दावत हक़ की
کامیابی کے لیے مقرر فرما رکھی تھی، اور جس سے لازماً ہر دائی ہر حق کی طرف بلانے والے کو سابقہ پیش آتا ہے، جو آگے سورہ کے اصل مضمون کی حیثیت سے ہے۔ اللہ فرماتے ہیں فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا، بے شک مشکل کے ساتھ آسانی کے الفاظ بیان ہوئے ہیں۔ سینہ کو کھول دینے سے مقصود وہ بصیرت اور معرفت بیان کی ہے جو صحیح ایمان کا ثمرہ ہے۔ اسی سے اللہ تعالیٰ پر وہ اعتماد اور توکل پیدا ہوتا ہے جو تمام قوت اور عزم کا سرچشمہ ہوتا ہے۔ اگر یہ ایمان موجود ہو تو بڑی سے بڑی رکاوٹ بھی انسان کے عزم یعنی ارادے کو متزلزل یعنی ڈگمگا نہیں سکتی، اور اگر یہ نہ ہو تو بغیر کسی مزاحمت کے انسان شکست کھا جاتا ہے۔ اللہ فرماتے ہیں وَوَضَعْنَا عَنْكَ وِزْرَكَ، ہم نے آپ سے وہ بوجھ اتار دیا، اس وجہ سے یعنی ہم نے آپ سے بوجھ اتار دیا۔ آیت میں جس بوجھ کا ذکر ہے اس سے مراد وہ بار غم ہے جو بعثت سے پہلے ہدایت کی راہ نہ پا کر اور بعثت کے بعد قوم کا رویہ دیکھ کر آپ سے اپنے اوپر محسوس کرتے تھے۔ اللہ فرماتے ہیں تمہاری خاطر تمہارا آوازہ بلند نہیں کر دیا، یعنی تمہاری تقویت اور حوصلہ افزائی کے لیے آپ کا ذکر بلند کر دیا۔ جب آپ کی دعوت کا چرچا عرب کے اطراف اور اکناف میں پھیل گیا تو اس موقع پر استاد امام لکھتے ہیں مکہ کے سادات یعنی جو سردار تھے جن کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے دعوت دی، وہ تو ایک عرصے تک دعوت اور دائی کی مخالفت پر جمے رہے، لیکن حج کے موسم میں بحر کے جو لوگ آتے ان کے ذریعے سے یہ دعوت مکہ کے اطراف یعنی ارد گرد خصوصیت کے ساتھ مدینہ کے انصار میں پھیل گئی۔ یہ پھر تدریجاً نہ صرف عرب کے دور قریب کے قبائل بلکہ اطراف کے دوسرے ملکوں میں بھی اس کا ذکر پہنچ گیا، اور یہ اندازہ کرنا مشکل نہیں رہا کہ یہ آوازہ دبنے والی نہیں ہے، یعنی یہ آواز یہ آپ سے کی جو معرفت اور رفع ہے یہ دبنے والا نہیں ہے، بلکہ جلد وہ وقت آنے والا ہے کہ بچے بچے کی زبان پر اس کا چرچا ہوگا اور گوشہ گوشہ اللہ اکبر کی صدا سے گونج اٹھے گا۔ سبحان اللہ۔ یعنی اس سختی کے ساتھ جو اس وقت تمہیں درپیش ہے ایک بڑی آسانی منتظر ہے، یعنی اس قدر قریب ہے کہ گویا ساتھ چلی آ رہی ہے۔ ایسے جیسے شادی کارڈ دیتے ہیں تو کہتے ہیں کہ فلاں بما فیملی، یعنی اس میں فیملی بھی ساتھ ہے، تو اسی طرح تنگی کے ساتھ آسانی بھی ساتھ چلی آ رہی ہے۔ اس سے مراد وہ آسانی ہے جو آپ کو ہجرت کے بعد مدینہ طیبہ میں میسر ہوئی۔ آپ وسلم کی دعوت اسی کے نتیجے میں نہ صرف یہ کہ دور اور اقتدار میں داخل ہو گئی بلکہ اسی اقتدار کی مدد سے بالآخر پورا عرب آپ کے سامنے سرنگوں ہو گیا۔ اللہ اکبر۔ فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا، بے شک اس یعنی تنگی کے ساتھ آسانی ہے۔ یہ تکرار بشارت کی تاکید کے لیے، یعنی اس میں خوشخبری ہے۔ جن حالات میں یہ سورہ اتری وہ بظاہر بڑے حوصلہ شکن ماحول تھا، اللہ تعالیٰ نے خاص حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے تجربات کو دلیل کے طور پر پیش کیا۔ جس پروردگار نے یہ سب عنایتیں فرمائی ہیں اس کی نصرت تمہارے ساتھ ہے۔ اب دیر نہ ہوگی کہ سختی کے دن گزر جائیں گے، راستے کے عقبات دور ہو جائیں گے اور بالآخر تم اور تمہارے ساتھی اس منزل تک پہنچ جائیں گے جو رسولوں کے لیے ایک سنت الہی کے طور پر مقرر کی گئی ہے۔ یہاں یہ مختصر لیکن سورہ ناصر میں اللہ تعالیٰ نے اس کی تفصیل کی کہ اللہ کی مدد اور فتح آئے گی اور تم دیکھو گے کہ لوگ جوق در جوق دین میں داخل ہوں گے۔ اللہ اکبر۔ اس لیے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کام سے فارغ ہو جاؤ تو عبادت کے لیے کمر باندھ لو اور اپنے رب سے لو لگا لو۔ یعنی اس کام سے فارغ کون سا کام؟ یعنی یہ اس مشن سے فارغ ہو جاؤ جو تمہارے سپرد کیا گیا ہے۔ قرآن کے دوسرے مقامات میں وضاحت ہے کہ یہ مشن سرزمین عرب میں خدائی دنونت یعنی جزا و سزا کے ظہور اور اس کے نتیجے میں غلبہ حق کا مشن تھا۔ فرغتا کے لفظ میں بشارت ہے کہ تمام مشکلات راہ کو عبور کرتے ہوئے آپ سرخروئی کے ساتھ اس عظیم ذمہ داری کو پورا کرنے کا شرف حاصل کریں گے۔ اللہ اکبر۔ اور اپنے رب سے لو لگا لو، یعنی جب فتح و نصرت کا مرحلہ آ جائے تم اپنی ذمہ داری سے فارغ ہو جاؤ تو پورے انہماک کے ساتھ اپنے آپ کو اپنے پروردگار کی عبادت میں لگا دو، اس لیے کہ لقائے یعنی رب سے ملاقات کی منزل کے لیے اگر کوئی زیادہ سفر ہے تو یہی ہے۔ استاد امام لکھتے ہیں اس آخری ہدایت کی تعمیر کا اہتمام تھا کہ آخر دور حیات میں آپ وسلم کا انہماک عبادت الہی میں بہت بڑھ گیا تھا۔ بعض لوگوں نے آپ کا یہ حال دیکھ
دیکھ کر سوال کیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے تو تمام اگلے پچھلے گناہ بخشے جا چکے ہیں، تو آپ عبادت میں اتنی مشقت کیوں اٹھاتے ہیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب میں فرمایا افلا اکون عبدا شکورا، تو کیا میں اپنے رب کا شکر گزار بندہ نہ بنوں؟ صدق اللہ العظیم۔ تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا۔